बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा, आप कैसे हैं? जमात नहम 9th उर्दू की नई किताब न्यू जो बुक है आपकी, उसके सबक नंबर 4 अपनी मदद आप, जिसके मुसन्निफ हैं सर सैयद अहमद खान, आपको पढ़ाने जा रहे हैं। इसमें तमाम मुश्किल अल्फाज और तरकीब के मानी पढ़ाएंगे, मफहूम, नस्ल पारों की तशरीह, खुलासा और मुकम्मल मश्क का हल होगा। पूरे सबक का अहाता करेंगे, साथ ही साथ इजाफी सवालात और इजाफी मालूमात जो आपके इम्तिहानी नुक्ता निगाह से इंतहाई अहम है, उनको भी कवर करेंगे ताकि इम्तिहानी तरीकाकार से इस सबक की पूरी पूरी आपकी तैयारी हो सके। वीडियो को एंड तक देखना है, दरमियान में बिल्कुल नहीं छोड़ना। कोई कंसेप्ट, कोई चीज़ बाकी ना रह जाए। कहीं पे समझ ना आए तो रोक के पीछे करके दोबारा देखनी है। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करना है, लाइक करना है, और अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें। तो चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमारे पास है मुसन्निफ का तारुफ। सर सैयद अहमद खान इस सबक के मुसन्निफ है। अहम चीज़ों को मैंने अंडरलाइन खत कशीर किया। पहली चीज़ आपने जो याद करनी है वो देखना है कि सर सैयद अहमद खान 1817 में पैदा हुए और 1898 में वफात पाई है। ये चीज़ें, इसके अलावा जाए विलादत उनकी दहली है, ये चीज़ें देखनी है। बाकी क्या है, जो अल्फाज मानी है मुश्किल, वो मैंने लिख दिया, आपने रीडिंग कर लेनी है। हम रीडिंग में, पढ़ने में इसको वक्त अपना ज़ाया नहीं करते। बाज़ के मानी होते बाद में, और हम असर के मानी होते हैं हम उमर। रागिब के मानी होते तरगीब दी। ख्वाब गिरां से मुराद ख्वाब गफलत है। अकलियत मानी अकल परस्ती और दानाई है। इस्तदलाल मानी तहकीक और दलील के साथ जवाब पैदा करना है। ये इसके अल्फाज मानी हो गए। अहम मिशन 18 जंग आज़ादी, ये अहम चीज़ है। 1870 में रिसाला तहज़ीबुल अखलाक, ये अहम है, याद करना है। उसके अलावा इनकी तसनीफ़ असार व सनादीद और खुतबात अहमदिया, ये याद करना है। आखिरी चीज़, ये जो सबक है अपनी मदद आप, ये मकालात सर सैयद की जल्द पंजों में से लिया गया है, जिसका मरकजी ख्याल ये कौल है, खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। ये सवाल याद कर लेने, क्योंकि ये आपकी मारूजी सवालात में आ सकते हैं। इसी तरह सबक है आपका शुरू होता है, खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं। पूरे सबक को नहीं पढ़ने जा रहा, सिर्फ अल्फाज मानी बताता जा रहा हूँ। रीडिंग आपने कर लेनी। कहीं भी कोई चीज़ समझना है तो ज़रूर पूछ लेना है। उम्दा मानी आला, आजमुदा, आजमाया हुआ, साबित शुद, मकूला, कौल, गैरत, इज्जत नफ्स का एहसास या जज्बा होना, इसको अंदरूनी जज्बा कहते हैं। चमक दमक जो है आबोताब, इज्जत और मर्तबा, अज खुद, खुद ब खुद हो जाना। नेचर, कुदरत, पंसाल, पानी बहने की जगह, तरतीब, बराबर होना। रियाया, महकूम, अवाम, अक्खड़, मगरूर, गैर महजब, गंवार। चाल चलन, तौर तरीके, तहजीब व शख्स की महजब होना, मुनहसिर, इंसार करना, और दर हकीकत मानी दर असल या हकीकत में। दूसरा सफ़ा है हमारे पास, इसके में देखें कुछ अल्फाज मानी है। तनज़्ज़ुल मानी ज़वाल पजीर होना, तनज़्ज़ुली ज़िल्लत, तमद्दनी रहन सहन, मुआशरे में मिलजुल कर रहना, बाहिमी आपस के या आपस में, शुगल अशगाल मानी मशागिल या मसरूफियात, निस्तो नाबूद तबाह बर्बाद करना, हाशा क़ुला हरगिज़ नहीं, खुदा न तरस जालिम, रैयत अवाम, मती फरमा बरदार। तीसरा सफ़ा है हमारे पास इंसान के लिए पुश्तू। पुश्तू मानी नस्लों, नस्ल दर नस्ल, एक नस्ल से दूसरी नस्ल तक, मुस्तकिल मिजाज, साबित कदम, मख्फी, पोशीदा, छुपी हुई, राज। आलात जर शकील, भारी वजन उठाने वाले आलात, जिसको आप क्रेन वगैरह कह सकते हैं। यह है फैलसूफों, ये लफ्ज होता है फलसफियों यानी साइंसदानों, चालाक और दाना लोगों के लिए इस्तेमाल होता है। मुंतजिमों, इंतजाम चलाने वाले। लगातार, मुसलसल, नेचर, कुदरत, गर्दिश, चक्कर, वक्त गुजरने के साथ साथ, जरखेज, आबाद, फलती फूलती, बेबहा, बेशबहा, कीमती, पुरखों, बुजुर्गों। मिसल मारे सरगंज, खजाने और बैठे सांप की तरह। मिसल मानी होता की तरह, मारे मानी सांप, सर मानी ऊपर बैठा हुआ, गंज खजाना। आज मस्कीन, कमजोर, नजीर, मिसाल, नफ्स कशी, नफसात ख्वाहिशात को मारना। सवाने उम्री, जिंदगी के हालात। और ये देखें एंड पे आया हुआ है कि मकालात सर सैयद से ली गई है यह सबक। इसका माखज मकालात सर सैयद है, जल्द पंजम। अब हमारे पास माश्क शुरू हो जाती है। पहला सवाल यहीं पे हल कर दिया। खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं, निहायत आज़मूदा है क्या? मकूला, एक शख्स अपनी मदद आप करने का जोश है उसकी तरक्की की बुनियाद। जैसा मजमूआ कौम की चाल चलन का होता है, यकीनी उसके कानून और मुनासिब हाल गवर्नमेंट होती है। ये कायदा है नेचर का। इंसान की कौमी तरक्की की निस्बत हम लोगों का ख्याल है कि मिले कोई खिजर, और ऊपर भरोसा और अपनी मदद आप, ये दोनों असूल एक दूसरे के बिल्कुल मुखालिफ हैं। हमारे पास दूसरा सवाल है, सबक अपनी मदद आपके मतन के मुताबिक सवालों के जवाब लिखें। तो ये मुख्तसर जवाबात हैं, इनको साथ साथ लिखते जाते हैं। पहला सवाल है, अलिफ जुज वो कौन सा आजमूदा मकूला है जिसमें इंसानों और कौमों का तजर्बा जमा है? जवाब है वो आजमूदा मकूला है, खुदा उनकी मदद करता है जो अपनी मदद आप करते हैं, जिसमें इंसान और कौमों का
तजर्बा जमा है। सर सैयद अहमद के ख्याल में कौन सी कौम जलील व बेइज्जत होती है? सर सैयद अहमद के खां के ख्याल में जो कौम अपनी मदद आपके जज्बे से खाली हो जाती है, जिसमें गैरत और हिम्मत कम हो जाती है, वो दूसरों पर भरोसा करना शुरू कर देती है, ऐसी कौम जलील व बेइज्जत हो जाती है। यहाँ भरोसे का जगह आप इन्हसार भी लिख सकते हैं, लेकिन सर सैयद अहमद खान ने आप भरोसे का अल्फाज इस्तेमाल किए तो इसलिए लिख रहे हैं। हाँ जी में नेचर का कहना क्या है? नेचर का कहना यह है कि जैसा मजमूआ कौम की चाल चलन का होता है, बिल्कुल उसी के मुताबिक कवानीन और हुकूमती हाल होते हैं। गोया जैसी आवाम होगी वैसे ही हुकूमत और हुक्मरान होंगे। जी, दाल जो है बैरूनी कोशिश में बुराइयों खत्म करने का क्या नतीजा निकलता है? जवाब, बैरूनी कोशिश में बुराइयों खत्म करने से बुराइयां किसी और नई सूरत में और ज्यादा जोर और शोर से पैदा हो जाती हैं, जब तक जाती और इनफरादी चाल चलन को दुरुस्त ना किया जाए। हे जो दुनिया की मौजूद कौमों ने किस खूबी की बिना पर इज्जत पाई? दुनिया की मौजूद कौमों ने अपनी आपके जज्बे और जज्बे और खूबी की बिना पर इज्जत पाई है। अब तीसरा सवाल हमारे पास, सबक आपके मतन को मद्देनजर रखते हुए जुमले मुकम्मल करें। तो पहले में आएगा मदद, दूसरे में आएगा पंसाल, तीसरे में हालतू, चौथे में खैर खैर, पांचवे में खिजर। हाँ जी, आगे हमारे पास है अलिफ बाई तरतीब और लुगात का इस्तेमाल। अगर अल्फाज को इस तरतीब से लिखा जाए कि हरूफ तहजी की तरतीब में आने वाले हरूफ से शुरू होने वाले अल्फाज पहले और बाद में आने वाले हरूफ से शुरू होने वाले अल्फाज बाद में लिखे जाएं, तो ऐसे अल्फाज के इस तरतीब को हरूफ तहजी या अलिफ बाई तरतीब कहते हैं। ये बता रहा है कि उर्दू अंग्रेजी की लुगात यानी कि डिक्शनरियां भी इसी तरतीब में होती हैं, यानी हम इस तरतीब से लिखते हैं कोई भी चीज कि वो हरूफ तहजी में जिस तरतीब से अल्फा हरूफ आ रहे होते हैं उसी से आएगा, यानी कि पहले आ जाएगा हमारे पास अलिफ मद आ उर्दू में, उसके बाद अलिफ बे पे ते, फिर इस तरह चलता रहेगा ये तक। अब यहाँ चौथा सवाल है, उसने कुछ अल्फाज दिए, कहता है इनको उसी तरतीब में लिखें। तो देखें हम पहले ढूंढ के लिखते हैं, आगे पीछे हैं। पहले यहाँ पर तजर्बा लिखा हुआ है, फिर नेचर है, तहजीब है, पुरख है, आजमूदा है, तो हम उसी तरतीब से लिखेंगे। पहले आ जाएगा आजमूदा, फिर आएगा आइंदा, अलमदा वाले आ गए, फिर पे आ गए, परस्तिश, पुरखों, पंसाल, तजर्बा, तहजीब, खिजर, खैर खाई, फयाज, मामार, नेचर। क्वेश्चन नंबर हमारा 5। आगे हमारे पास मुतलाजम या ग्रोही अल्फाज। कुछ अल्फाज अपनी नोयत के लिहाज से मुनफरद हो जाते हैं, जब हम उन अल्फाज को अपनी जबान पर लाते हैं तो उनसे मुतल्लिक या मुनसलिक बहुत से दीगर अल्फाज जहन में आ जाते हैं। ऐसे अल्फाज को मुतलाजम या ग्रोही अल्फाज, मसलन चिड़ियाघर का लफ्ज जहन में आते ही बहुत सारे जानवर हमारे तस्वर में आते हैं। इस तरह किसी दरख्त का ख्याल करते हैं, इसकी शाखें, पत्ते, फूल, तना और जड़ वगैरह का ख्याल जहन में आ जाता है। अब वो कह रहा है झैल में कुछ ऐसे अल्फाज हैं उनके मुतलाजम या ग्रोही अल्फाज लिखे, यानी मुतलाजम या ग्रोही अल्फाज वो होते हैं, एक लफ्ज ऐसा होता है, मुनफरद होता है, उसका जिक्र करते ही उसके साथ जुड़ी मुनसलिक बहुत सारी चीजें आपको जहन में आ जाती हैं। मिसालों से यहाँ पे नीचे दी गई, उसको हल भी कर लेते हैं और समझ भी लेते हैं। देखिए चमन, अब चमन क्या होता है? बाग। जैसे तो आपके जहन में क्या आया? पौधे, फूल, क्यारियां, शाखें, कांटे, कोंपले, पत्ते, टहनियां, माली वगैरह। घर आया तो मकान, सेहत, कमरे, बैठक, बावर्ची खाना, बाथरूम वगैरह। मदरसा आया तो मस्जिद, कारी, मुदर्रिस, तालिब इल्म, कुरान मजीद, कुतुब खाना, कमरा जमात वगैरह। दफ्तर आया तो उसके साथ जहन में आपको आएंगे कि ऑफिसर, मुलाजम, फाइल, कागजात, मोहर, मेज, कुर्सियां वगैरह। समंदर, पानी, बहरी जहाज, मछलियां, कश्तियां, आबी जानवर, गहराई वगैरह। वैगन है तो ड्राइवर, कंडक्टर, इंजन, सीट, सवारियां वगैरह। तो ये अब मुतलाजम अल्फाज आ गए। अब हमारे पास है कि मजमून लिखना। मजमून नसर की एक ऐसी किस्म है जो किसी मौजू पर इज़हार ख्याल किया जा सकता है। क्योंकि ये जो सबक है ना आपका, आप मदद आप, ये सिन्फ सुखन के लिहाज से मजमून है। अब मजमून के जनाब कितने हिस्से होते हैं? 3 हिस्से होते हैं। पहला होता है इब्तिदाया, जिसमें आप मौजू का इंतखाब करेंगे, उसके मौजू का आप तारुफ लिखते हैं, फिर जाम और मुख्तसर तारुफ लिखते हैं, और वो दिल नशी अंदाज में होता है, कारी को पसंद है। उससे पता चलता है कि आप लिखने क्या जा रहे हैं, जो कारी को, पढ़ने वाले को आमादा करता है। उसके बाद होता है दरमियानी हिस्सा, अहम हिस्सा, जिसको हम कहते हैं नफ्स मजमून। ये मरकजी हैसियत का है, जो उन्वान आपका होता है, जो मजमून होता है, उनको तरतीब के साथ पैराग्राफों की शक्ल में आम फहम और बोल चाल की जबान लिखते हुए उसकी पूरी तफसीलात हम लिख देते हैं, यानी उसके तमाम पहलुओं का अहाता किया जाता है। ज़रबुल मिसाल, अशआर दिए जाते हैं, तशबीहात, तलमीहात, इस्तारे सब इस्तेमाल करते हैं हम। और आखिरी हिस्सा होता है इख्तितामिया मजमून का, जिसको हम कंक्लूजन कहते हैं। तमाम तफसीलात को समेट कर चंद सत्रों में बयान कर देते हैं। मजमून का खात्मा ऐसा मौसर और दिल पजीर होना चाहिए कि पढ़ने वाले को समझ आ जाए कि ये मौजू हमने ऊपर क्या किया, सबका अहाता हो जाए। आगे जी मरकजी ख्याल या खुलासा लिखना। वो कहते हैं मरकजी ख्याल या खुलासा, मरकजी ख्याल तो फकत 3 या 4 सत्रों पर मुश्तमिल होता है, मगर सबक का खुलासा खासा तवील होता है। बाज़ औक़ात सबक के बराबर या से तवील हो जाता है।
لیکن دیکھیں دراصل خلاصے میں اس ترتیب سے بات لکھی جاتی ہے جو سبق میں بیان کی جاتی ہے، مگر ایک تو خلاصہ سرخیاں دے کر نہیں لکھا جاتا، یاد کریں خلاصے میں سرخیاں نہیں آتی، دوسرے خلاصے میں کوئی شعر بھی نہیں لکھا جاتا، کیونکہ شعر یا کوئی واقعہ وغیرہ لکھنا ضروری ہوتا ہے مصنف اس کے اندر خود کرتا، اور جو خلاصہ ہوتا ہے نا وہ تقریباً 1/3 ہوتا ہے، سمجھ آ گئی ہے نا؟ تو ہم نظموں کا مرکزی خیال لکھتے ہیں اور اسباق کا خلاصہ لکھتے ہیں۔ اب وہ کہتا ہے مرکزی خیال یا خلاصہ لکھنے کے اصولوں کو روشنی میں سبق اپنے میں آپ کا خلاصہ لکھیں، تو لیں جناب یہ آپ کا خلاصہ حاضر ہے۔ خلاصہ لکھنے کا آپ کا طریقہ میں پہلی کلاس میں بتا چکا ہوں، ایک بار پھر بتاتا جاتا ہوں۔ جب بھی خلاصہ آ جائے امتحان میں، سب سے پہلے آپ نے حل سوال نمبر لکھنا ہے، 2 4 6 جو بھی ہو آپ کے سوال نامے کے اوپر ہو وہ لکھنا ہے۔ اس کے بعد آپ نے جناب لکھنا ہے سرخی دینی ہے خلاصہ سینٹر میں۔ اس کے بعد آپ نے یہ اضافی چیز ہے سبق کا عنوان، اپنی مدد آپ، پھر آپ نے دینا مصنف کا نام سر سید احمد خان، اور ماخذ مقالات سر سے یاد رکھیں یہ 3 چیزیں سیم رہیں گی، ایک جیسے رہیں گی، ہر خلاصے میں یہ بدلیں گی، یعنی سبق کا عنوان وہ دیں گے جس سبق کا خلاصہ لکھ رہے ہیں، مصنف کا نام بھی اسی کا لکھیں گے اور ماخذ بھی وہی لکھیں گے۔ اس کے بعد آپ نے نثر پارہ پیراگراف بنا کے لکھنا شروع کرنا ہے اور اسی طریقے سے لکھتے جانا ہے کہ پورا سبق کور ہو جائے۔ اب دیکھیں خدا ان کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد آپ کرتے ہیں، آزمودہ مقولہ ہے، اسی چھوٹے سے جملے میں کئی نسلوں اور قوموں کے تجربات جمع ہیں۔ اپنی مدد آپ کا جوش و جذبہ ہی سچی ترقی کی بنیاد ہے، یہی جذبہ قوموں کی مضبوطی اور ترقی کی بھی بنیاد ہے۔ اگر اپنی مدد آپ کا جذبہ کم ہو جائے تو ہمت و غیرت بھی کم ہو جاتی ہے اور ایسی قومیں دوسری قوموں کی نظر میں ذلیل اور بے عزت ہو جاتی ہیں۔ یہی فطرت کا اصول بھی ہے، جیسی عوام ویسے حکمراں۔ پہلے صفحے کے تقریباً 2 پیراگراف کو بلکہ پہلے صفحے کو اسی ایک پیراگراف میں سمیٹ لیا ہے۔ قوم شخصی حالت کا مجموعہ ہوتی ہے، شخصی محنت، شخصی عزت اور شخصی ہمدردی و ایمانداری قومی عزت و وقار کا باعث بنتی ہے، جبکہ شخصی تنزل قومی تنزلی کا باعث بنتی ہے۔ یعنی ہمیں سمجھ آیا کہ جیسی شخصی حالت ہوگی، انفرادی حالت ہوگی، ویسی قومی ہوگی۔ جب تک شخصی زندگی اور چال چلن کو بہتر نہ کیا جائے تب تک بیرونی قوت سے کچھ بہتر ہونے کی امید نہیں کی جا سکتی۔ اچھا یہ لفظ جا سکتی ہے یہاں پہ صدقی ہو گیا ہے، یہ کمپیوٹر کی یعنی کہ ٹائپنگ کی مسٹیک ہے، اس کو ٹھیک کر لیجئے گا۔ اب ہم نے ایک اور پیرا بنایا، قوم سے اصل ہمدردی یہی ہے کہ ہر فرد اپنی شخصی اصلاح کرے، اپنے اندر اچھے اخلاق و عادات، چال چلن، بات چیت، وضع و لباس، تعلیم و تربیت اور محنت کی خوبیاں پیدا کرے۔ اسی سے قوم کی اصلاح و ترقی ہوگی، نہ کہ اس امید پر بیٹھے رہنا کہ کوئی باہر سے آ کر ہماری اصلاح کرے گا، بلکہ اپنی مدد آپ کے جذبے کو اپنایا جائے۔ اصل غلام وہ نہیں جو کسی ظالم بادشاہ کی رعایا، بلکہ دراصل اصلی غلام وہ ہے جو جہالت، بد اخلاقی، خود غرضی، شرارت اور دوسروں پر بھروسے جیسی خامیوں میں مبتلا ہے۔ یہاں برائیاں بھی لکھ سکتے ہیں۔ اسے ان برائیوں سے کوئی اچھی سے اچھی حکومت بھی آزاد نہیں کرا سکتی جب تک وہ خود اپنی دلی حالت تبدیل نہ کرے۔ بیرونی امداد، حکومت یا کسی خضر یعنی امداد کرنے والے رہنما کے انتظار میں بیٹھے رہنا بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ ہمیں اپنی حالت تبدیل کرنے کے لیے اپنی مدد آپ کے جذبے سے کام لینا ضروری ہے، کیونکہ دنیا میں جتنی بھی قوموں نے عزت پائی ہے وہ اپنی مدد آپ سے پائی ہے۔ اپنی مدد آپ کا اصول نسل در نسل چلا آ رہا ہے، جو زندگی کے تمام شعبوں سے تعلق رکھنے والے لوگوں کی مسلسل محنت و ایجادات اور ترقی کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ ہمارے بزرگ ہمیں اس بیش بہا جائیداد کا وارث اس لیے بنا گئے ہیں کہ ہم اسے اگلی نسلوں تک منتقل کریں۔ ایک غریب و مسکین شخص کی محنت اور پرہیزگاری قوموں کی ترقی میں بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اپنی مدد آپ کا اصول ہی قوموں کی انفرادی، یہ لفظ ہی ہے، یہاں بھی ٹائپنگ میں مسٹیک ہے، قوموں کی انفرادی اور اجتماعی زندگی میں اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس سے افراد اور قوموں کی زندگی میں عمدہ تعلیم، چال چلن، نفس کشی اور عزت و وقار جیسی نمایاں خصوصیات پیدا ہوتی ہیں۔ اس سے افراد اور قوموں کی انفرادی اور اجتماعی زندگی کو سنوارا جاتا ہے۔ چلیں جب خلاصہ وہ آگے ہمارے پاس درج اقتباس کی تشریح کریں۔ تشریح سے پہلے مصنف کا نام، سبق عنوان بھی دیں۔ آپ کو تشریح کا طریقہ میں لکھوا چکا ہوں، بتا چکا ہوں، نہیں دیکھا تو اس کے اوپر پہلے سے ویڈیو موجود ہے میرے چینل پہ، وہ دیکھ لیں۔ نثر پارہ کی تشریح کرنے کا طریقہ، اب یہاں پہ اس نے 2 نثر پارے دیے ہیں، ایک الف اور دوسرا بے ہے، 1 بائی 1 دونوں کو کر لیتے ہیں۔ چلیں جی پہلا آ جاتا ہے ہمارے پاس پہلا، تو یہاں پہ ہمارے پاس ہم نے پورا کا پورا کتاب سے اٹھا کے نثر پارہ لکھ دیا اور اس کے جو مشکل الفاظ تھے ان کو خط کشید بھی کر دیا، یعنی ان کے نیچے لکیر لگا دی، خط لگا دیا، انہی کے ہم نے معنی لکھنے ہیں۔ اب جب ہم شروع کریں گے تو نثر پارہ کا تشریح کا طریقہ بتا چکا ہوں، پہلے کیسے لکھنا ہے پھر بتایا جا رہا ہوں۔ سب سے اوپر آپ نے درمیان میں لکھنا ہے حل سوال نمبر، اور سوال نمبر وہی دینا ہے جو امتحان کے سوال نامے میں، وہ 7 ہو، 6 ہو، 5 ہو۔ یہاں پہ 7 ہے تو وہی 7 لکھ دیتے ہیں،
اس کے بعد آپ نے سرخی دینی ہے نثر پاروں کی تشریح، کیونکہ 2 نثر پارے ہیں، 1 سے زیادہ ہے، اور پھر آپ نے سینٹر میں یہ دینا ہے پہلا جز، الف کر رہے ہیں یا بے کر رہے ہیں، الف جز۔ اس کے بعد آپ نے سرخی دینی ہے حوالہ متن۔ حوالہ متن میں ہم کیا کیا لکھتے ہیں؟ سبق کا عنوان، اپنی آپ، مصنف کا نام سر سید احمد خان، اور ماخذ مقالات سر سید۔ پھر بتا رہا ہوں یہ 3 چیزیں سیم رہیں گی، یہ تبدیل ہوں گی۔ سبق کا عنوان، مصنف کا نام، ماخذ آپ نے لکھنا ہے، لیکن سبق کا عنوان وہی لکھنا ہے جو ہے، یعنی اپنے مطلب آپ پچھلا تھا ہمارے پاس اخلاق حسنہ، تو وہی لکھیں گے۔ یہاں مصنف کا نام بھی اسی سبق کا لکھیں گے جس کا آپ تشریح کرنے جا رہے ہیں، اور ماخذ بھی اسی کا لکھیں گے۔ اس کے بعد ہمارے پاس آ جاتے ہیں خط کشیدہ الفاظ کے معنی۔ یہ ہم نے آپ کو بتایا تھا پورا کالم بنانا ہے، اس میں الفاظ معنی لکھنے ہیں، سکیل لے کے جانا ہے امتحان میں، اسی حساب سے بننا ہے۔ ابھی سے اس کی پریکٹس کریں۔ پہلا لفظ ہمارے پاس شخصی، جس کا معنی ہوتا ہے ذاتی، انفرادی۔ دوسرا ہمارے پاس تنزل، جس کا معنی ہے زوال، بد چلنی، بد کرداری۔ تمدنی، مل جل کر رہنا یا طرز معاشرت، ایک ساتھ رہنا، بہمی، آپس میں یا آپس کی بدیوں برائیوں۔ نیست و نابود، تباہ و برباد کرنا، اور چال چلن، طور طریقے۔ یہ جی آپ کے خط کشیدہ الفاظ کے معنی ہو گئے، اتنے آپ کھانے بنائیں گے جتنے آپ کے الفاظ ہیں۔ اس کے بعد آپ نے سرخی دینی ہے سیاق و سباق۔ بتا رہا ہوں یہ سیاق و سباق 9th 10th کلاس کے لیے ضروری نہیں ہے، آپ چاہیں تو اسے چھوڑ سکتے ہیں اگر یاد کر لیں۔ باقی آپ کی جو 11th ایف اے سے یہ پھر سیاق و سباق شروع ہو جاتا ہے۔ تو سیاق و سباق میں کیا لکھتے ہیں؟ پہلے ہم لکھتے ہیں کہ یہ نثر پارہ کہاں سے لیا گیا ہے۔ یہ نثر پارہ سبق اپنے آپ کے درمیان سے لیا گیا ہے۔ اس سے پہلے نثر پاروں میں اپنے آپ کے جذبے کو قوموں کی غیرت اور معیار کا ذریعہ قرار دیا گیا ہے۔ اس نثر پارہ میں شخصی محنت و اپنے آپ کو قومی ترقی کا ضامن قرار دیا گیا ہے۔ اب یہ آپ نے اس میں سیاق و سباق دیا۔ اگر آپ سیاق و سباق کی سرخی نہ دیں 9th 10th والے، تو پھر یہ جو 2 لائنیں ہیں یہ آپ نے تشریح کے شروع میں لکھ دینی ہیں۔ جب ہم تشریح کریں گے تو ہم لکھنا شروع کریں گے زیر تشریح نثر پارہ یا تشریح طلب نثر پارہ، دیا گیا نثر پارہ میں مصنف آپ کی اہمیت کو اجاگر کرتے ہوئے بیان کرتے ہیں کہ قوموں کی ترقی افراد کی ذاتیوں، شخصی محنت، عزت، ہمدردی اور ایمانداری پر منحصر ہے۔ دراصل قوموں کی ترقی ان کے افراد کی ترقی ہوتی ہے۔ جب کسی قوم کے افراد اپنی مدد آپ کے تحت محنت کر کے ترقی حاصل کرتے ہیں تو مجموعی طور پر پوری قوم ترقی کرتی ہے۔ تھوڑی سی انفرادی محنت، ایمانداری، اچھے اخلاق اور اعلیٰ چال چلن اجتماعی طور پر پوری قوم کی عزت و وقار کا باعث بنتی ہے۔ جیسے کہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ نے کیا خوب فرمایا ہے۔ اب یہاں ہم شعر لکھ رہے ہیں، تشریح میں آپ اشعار لکھ سکتے ہیں اور خوب لکھ سکتے ہیں۔ ہم جب شعر لکھیں گے اس کو کوشش کرنا ہے کہ شعر کی صورت میں لکھیں۔ علامت شعر ڈالی، پھر ہم نے لکھنا ہے پہلا مصرع، افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ۔ اس کے بعد پھر آپ نے لکھنا شروع کریں۔ مصنف بیان کرتا ہے کہ جس طرح ہر شخص کی انفرادی محنت و عزت اور اعلیٰ اخلاق و کردار سے قومیں ترقی کرتی ہیں، اسی طرح قوموں کے زوال کی وجہ بھی لوگوں سستی، کاہلی، بے ایمانی، بد تہذیبی، بد چلنی، بے عزتی اور خود غرضی جیسی انفرادی و معاشرتی برائیاں ہیں۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ اس کے ذاتی زوال کی وجہ قوم ملک کا زوال ہے تو ایسا بالکل نہیں، بلکہ یہ تو اس کی اپنی آوارہ و بد چلن زندگی کا نتیجہ ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اپنی ذاتی و انفرادی زندگی کو بدلنا ہوگا، تب جا کر قوم کی حالت بدلے گی۔ یہ اللہ تعالیٰ نے قانون فطرت بنایا ہے۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اب دیکھیں ہم آیت لکھ رہے ہیں، اس کا ترجمہ لکھیں گے۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت اس وقت تک نہیں بدلتا جب تک کہ وہ اپنی حالت خود نہ بدلے۔ اب ہم ریفرنس کا حوالہ دیں گے، سورۃ الرعد ہے، ٹھیک ہے نا۔ آگے ہم شروع کریں گے۔ اسی بات کو مولانا ظفر علی خان نے شعر کی صورت میں یوں بیان کیا ہے: خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی، نہ ہو جس کو خیال آپ اپنی حالت کے بدلنے کا۔ اچھا، عام طور پر اس شعر کو علامہ اقبال یا مولانا الطاف حسین حالی سے نسبت دی جاتی ہے، حالانکہ حقیقت میں یہ شعر مولانا ظفر علی خان کا ہے۔ آگے ہم پھر پیرا بنا کے لکھیں گے۔ مصنف بیان کرتا ہے اگر ان برائیوں کو خود سدھارنے کی بجائے اگر بیرونی کوششوں سے سدھارنے کی کوشش کی جائے گی تو یہ برائیاں کسی نہ کسی اور صورت میں مزید زور و شور سے پیدا ہو جاتی ہیں۔ اس کا بہترین حال یہی ہے کہ اپنی شخصی زندگی کو بدلا جائے اور اپنے ذاتی چال چلن کو سدھارا جائے، اپنی مدد آپ کی جائے، کسی بیرونی امداد و کوشش کا بھروسہ بالکل نہ کیا جائے۔ کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، زندگی ہے اپنی مدد آپ کا دوسرا نام، یہی قانون فطرت ہے، یہی اصل نظام۔ اپنی مدد آپ کے تحت ہی انسان اپنے آپ کو سنوار سکتا ہے، اسی کی مدد سے انسان عزت و مرتبے اور ترقی کی بلندیوں کو چھو سکتا ہے، خود کو محنتی، فرض شناس اور حسن اخلاق کا پیکر بنا کر اپنی معاشرے اور قوم کی ترقی میں نمایاں کردار ادا کر سکتا ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ نے کیا خوب فرمایا ہے،
खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। अब दूसरा पैरा था हमारे पास जनाब यारी, यह है बड़ा सच्चा मसला, इसको हमने उसी तरह किताब से उठाकर लिख दिया और लिखने के बाद इसके अल्फाज जो मुश्किल अल्फाज उनको भी खत कशीद कर दिया। तो चलें आगे, हम सिर्फ यहाँ पे अब हल सवाल नंबर हमारा लिखा हुआ है, उसी तरीके से नस्र पारों की तशरीह है। अब हम जुज़ बे लिखना है, क्या लिखना है? जुज़ बे। अगर आप मुसलसल लिख रहे हैं तो हल सवाल नंबर और नस्र पारों की तशरीह लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ जुज़ बे लिखना है। लेकिन हम ये इसलिए लिखते हैं ताकि मुम्तहिन जो पर्चे चेक करता है वो कहीं भूल ना जाए और आपके नंबर ज़ाया ना हो जाए। फिर उसी तरह हवाला मतन लिखेंगे जनाब, हवाला मतन में हम वही सबक का उन्वान, मुसन्निफ का नाम, माखिज लिखेंगे। ये लिखने के बाद हम खत के अल्फाज के माने लिखेंगे। अल्फाज मजबूत, कवि, ताकतवर, मुअज़्ज़ज़, इज़्ज़तदार, इज़्ज़त वाला, खिज़र, राह दिखलाने वाला या हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम, बदियों, बुराइयों। इसके बाद हमने उसी तरह सियाक़ व सबाक़ लिखना है। ये नस्र पारा सबक अपनी मदद आपके दरमियान से लिया गया है। इससे पहले नस्र पारों में अपनी मदद आपके तहत खुद को सुधारने और कौमी तरक्की का जरिया बनने का जिक्र किया गया है कि किसी का इंतजार ना करें बल्कि खुद मेहनत करें। इस नस्र पारा में तरक्की याफ्ता व मुअज़्ज़ज़ कौमों की तरक्की का राज अपनी मदद आप में पोशीदा है, बताया गया है। चलिए तशरीह है आगे, हम तशरीह शुरू करेंगे। तशरीह तलब नस्र पारा में मुसन्निफ अपनी मदद आपकी अहमियत को उजागर करते हुए बयान करते हैं कि अपनी मदद आप एक ऐसा आलमी और आफाकी सच है जिसे कोई नहीं ठुकरा सकता। जितनी भी कौमों ने तरक्की की है उन सब की तरक्की की वजह अपनी मदद आप है। उन्होंने खुद मेहनत की है, किसी दूसरे पर इन्हसार नहीं किया है। यही वजह है वो कौमें आज दुनिया में खुद मुख्तार, मजबूत, तरक्की याफ्ता और बाइज़्ज़त बावकार हैं। इसलिए अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह ने फरमाया था, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। अपनी मदद आप गैरतमंद और गैज़तदार लोगों का वतीरा है। वो कभी भी किसी पर इन्हिसार नहीं करते बल्कि अपनी मदद आपके तहत खूब मेहनत करके अच्छे अखलाक अकदार को अपना कर तरक्की करते हैं। और वही कौमें तरक्की करती हैं जिसमें ऐसे गैरतमंद, मेहनती और आला अखलाक व अकदार के मालिक अफराद मौजूद हों। मुसन्निफ बयान करता है कि अगर लोगों को अपनी मदद आपकी अहमियत अच्छी तरह से समझ में आ जाए और वो इस पर अमल पैरा भी हों तो इन्हें तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। वो फिर खुद मुख्तियार हो जाएंगे और किसी खिजर को नहीं ढूंढेंगे। खिजर यहाँ हजरत खिजर अलैहिस्सलाम की तरफ इशारा है जो लोगों की मदद करते हैं। और कुछ सुस्त लोग खुद कुछ नहीं करते बल्कि उम्मीद करते हैं कि काश हजरत खिजर अलैहिस्सलाम आकर उनकी मदद करें, इन्हें खुद कुछ ना करना पड़े। हालांकि ऐसा नहीं होता क्योंकि कानून फितरत अपनी मदद आप करना है। जिंदगी है अपनी मदद आपका दूसरा नाम। यही कानून फितरत है, यही असल निज़ाम। मुसन्निफ बयान करता है कि औरों पर भरोसा करना और अपनी मदद आप दो बिल्कुल मुख्तलिफ बल्कि एक दूसरे के मुखालिफ असूल हैं। जो दूसरों पर इन्हसार करता है वो खुद को बर्बाद करता है और अपना कीमती वक्त, हुनर और सलाहियतें बेकार ज़ाय करता है। जबकि जो लोग अपनी मदद आप करते हैं, दूसरों पर इन्हसार नहीं करते, वो अपने अंदर की तमाम अंदरूनी बुराइयों को ख़त्म करके आला अखलाक व अकदार के हामिल होते हैं। वही लोग अपनी और अपनी कौम की हालत बदलने के सुनहरी असूल पर कार फरमा होते हैं। वही लोग कौम मुल्क के लिए सरमाया इफ्तिखार होते हैं। ऐसे ही लोग असल तब्दीली का बायस बनते हैं और कौमों की तरक्की और इज़्ज़त व वक़ार में इजाफे का बायस बनते हैं। इसीलिए मुसन्निफ ने अपनी मदद आपके तहत खुद और कौम को बदलने की अहमियत पर जोर दिया है क्योंकि अल्लाह ताला भी कुरान मजीद फुरकान हमीद में फरमाता है, तर्जमा, अल्लाह ताला किसी कौम की हालत उस वक्त तक नहीं बदलता जब तक कि वो अपनी हालत खुद ना बदले। सूरत अर्रअद। आगे मौलाना जफर अली खान ने इसी आयत का तर्जमा शेर की सूरत में यूं बयान किया है, खुदा ने आज तक उस कौम की हालत नहीं बदली, ना हो जिसको ख्याल आप अपनी हालत के बदलने का। इसलिए हमें चाहिए कि हम अपनी मदद आपके जज्बे को अपनाएं और दूसरों पर इन्हसार ना करें ताकि हम, हमारा मुआशरा और हमारी कौम तरक्की करें। चलें ये तशरीह पूरी। आगे लिखता है सरगर्मियाँ, वो कहता है क्लास में मकालात सर सैयद की जल्द पंजम हासिल करके मजमून आज़ादी राय पढ़कर अपने साथियों को सुनाया जाए और फिर तमाम तलब इल्म को ये शेर मौलाना जफर अली खान का याद किया जाए और इसका ऊपर चार्ट बनाया जाए। और जितने सुखन है सब में यही है सुखन दुरुस्त, अल्लाह आबरू से रखे और तन दुरुस्त। ये नज़ीर अकबर आबादी के शेर के मफहूम के साथ मद्देनजर सेहत सफ़ाई तंदुरुस्ती हज़ार नेमत के मौजू पर एक मजमून लिखें और इस मजमून को जमात में अवेजा करें, सुनाएं। ये सरगर्मी आपने कर लेनी है। आई होप
मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ आ गया होगा। कहीं भी समझ ना आए पीछे करके दोबारा देखिए, समझिए अच्छे तरीके से, नहीं तो कांटेक्ट करें, राब्ता करें, कमेंट्स करें, आपको इंशाल्लाह बताया, आपको इंशाल्लाह तफसीली जवाब मिलेगा। वीडियो को लाइक करना है, दोस्तों के साथ शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की तमाम वीडियोस आपके पास आती रहें। 9th 10th और मुख्तलिफ क्लासेस की तमाम उर्दू की कुतुब, नई कुतुब का तमाम असबाक, नज़्मों और गज़लों की तशरीह बयान करेंगे, इंशाल्लाह आप तक पहुँचती रहेंगी। थैंक यू, अल्लाह हाफ़िज़।